अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मैं हूँ आकाशा यासीन। नाजरीन, आज के पॉडकास्ट की टॉप स्टोरीज़ की अगर बात कर ली जाए तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का बरतानिया में फ़क़ीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया है। उनका बरतानिया का दौरा जो है वो कैसा रहा, वो वहाँ क्यों गए, किन मकासद के लिए गए, वहाँ पर जाने के बाद कौन सी चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान के हक़ में बहुत ज़्यादा बेहतर होने वाली हैं, आज के प्रोग्राम में इस पर डिस्कशन होगी। और उसके साथ साथ अगर बात कर ली जाए DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की लम्स आमद है और उसके बाद सोशल मीडिया का दौर है। बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आई हैं, बहुत सी ऐसी बातें जो कि पीका एक्ट आई थिंक सो जो नाफिज किया गया वो हुआ भी इसी वजह से है, क्योंकि हालात जो है वो बहुत ज़्यादा अबतर हो चुके हैं। फेक न्यूज़ यानी कि गलत खबरें जो हैं वो किस तरीके से फैलाई जाती हैं वो हमारे सामने आजकल जो है बहुत ज़्यादा सर चढ़ कर बोल रही हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जवाद फैज़ी साहब। वेलकम कहेंगे सर आपको। थैंक यू, आपका शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। और जैसे कि आपको बताया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो है उनका बरतानिया का दौरा, फ़क़ीदुल मिसाल इस्तकबाल वहाँ पर उनका हुआ है, क्या कहेंगे, कैसे समझते हैं आप इस दौरे को? देखिए, दौरा दो तीन इसमें बुनियादी चीज़ें हैं जी। एक तो ये कि सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस थी वहाँ पे और उसमें शरीक हुए हमारे आर्मी चीफ सिपा सालार, जो कि इंतहाई अहमियत की हामिल कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें न सिर्फ इलाकाई बल्कि इंटरनेशनल इश्यूज़ जो हैं उसमें आप देख लीजिए कि गज़ा की सूरत हाल भी है, उसमें दहशत गर्दी बज़ात ख़ुद एक चैलेंज है तमाम तर ममालिक के लिए, और उसको यकीनन वो एक थ्रेट है हर मुल्क के लिए, अमेरिका हो, बरतानिया हो, दीगर ममालिक हो, और उसमें सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ पाकिस्तान दे रहा है। फ्रंट लाइन पे पाकिस्तान है, फ्रंट लाइन पे, और जो फितनतुल खवारिज हैं या दीगर जितने भी फितने हैं दहशत गर्दों पे मुश्तमिल, उनके सामने पाकिस्तान खड़ा है। और वो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ से वो चीज़ें पैदा होती हैं, उसमें हिंदुस्तान हो, उसमें अफ़गानिस्तान हो। उस एतबार से भी ये दौरा उनका आर्मी चीफ साहब का इंतहाई ज़्यादा अहमियत का हामिल था। लेकिन मैं समझता हूँ कि कोई भी आर्मी चीफ हो, फ़ौजी अफसरान हों, जनरल्स हों, वो आते जाते रहते हैं। वहाँ एक्सरसाइजेज़ भी थी बरतानिया के अंदर, उनका भी मुआयना मिल के करना था, वो हमारे आर्मी चीफ साहब ने भी किया। लेकिन इससे बढ़ के जो मैं समझता हूँ कि कोई आर्मी चीफ अगर एक्सरसाइजेज़ हैं, कोई समिट है, कोई कॉन्फ्रेंस है और उसमें इलाकाई और इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं, वो तो डिस्कस करने जाते हैं, मगर इस दौरे में सबसे अहम बात ये थी कि किसी आर्मी चीफ का, किसी सिपा सालार का किसी मुल्क में जाके सिर्फ फ़ौजियों से नहीं बल्कि उनकी हुकूमती शख्सियात से मिलना, इस एतबार से ये सबसे अहमियत मेरे नज़दीक सबसे अहम दौरा था। उसकी वजह कि उसमें उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं उनसे मुलाकात की, सेक्रेटरी जो डिफेंस हैं बरतानिया के उनसे मुलाकात की, और यही वजह है कि स्यापा पड़ गया। सर सॉरी टू इंटरप्ट यू, लेकिन बहुत सारे मसाइल हैं हमारे पाकिस्तान में, यानी उन पे अगर बात करी जाए, PTI कहती है कि भाई हमारे दौर में जो दहशतगर्दी थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन अब दोबारा से सर उठा रही है। अंदरूनी हालात इतने ख़राब है और हम बाहर के हालात की तरफ जा रहे हैं। रोना चाहिए, मुझे हंसी आ गई आपके सवाल पे, और उसकी वजह ये है कि चलें हम आर्मी चीफ का दौरा भी वहीं रख लेते हैं, पहले जो हमें दौरा पड़ने वाला है उसकी बात कर लेते हैं। ये PTI किस मुंह से कहती है? वो प्राइम मिनिस्टर जो होता था, जिसको लाया गया और जिसके साथ फेक न्यूज़ की फैक्ट्रीज शुरू हुई, उस प्राइम मिनिस्टर के अल्फाज हैं जब वो एक जो अंदर नहीं आजकल फैज़ हमीद जिसके अभी बड़े कारनामे सामने आने हैं, वो जिस हालत में पहुंच गया है, अल्लाह ताला की पकड़ बड़ी सख्त होती है। वो काबुल में एक चाय का कप पी के आए और उसके बाद यहाँ पे लाइंस लग गई दहशत गर्दों की, और वज़ीर आज़म वो वज़ीर आज़म जो कहता था कि स्नाइपर्स भी हैं, इसमें जंगजू भी हैं, उन्हें हमने बसाना है। लो तुसी बसा लो, अपने घर बसाते बसाते थके नहीं थे, एक के बाद दूसरा, और उसके बाद दहशतगर्दों को भी बसाना शुरू कर दिया। और फिर ये दहशतगर्दी की लहर इमरान खान, फैज़ हमीद, उस रजीम की वजह से है। दहशतगर्दी का खात्मा तो तब हुआ था जब ज़रब अज़्ब थी, जब रद्दुल फसाद था, जब दहशतगर्दों को मारा गया, भगाया गया, उन्हें भागने पे मजबूर किया गया। लेकिन जो तुसी कहोगे आ जाओ, तुसी साडे पर अल्लाह ताला के अज़ाब की बात करते हैं, जब भी कोई नई गवर्नमेंट आती है पुराने वालों पे अज़ाब तो अल्लाह ताला का वैसे ही आ जाता है। यानी कि जो भी नई गवर्नमेंट है वो जब आती है इक़्तिदार में, उसके बाद जो पुराने जितने भी लोग हैं उनको उठा के जेलों में डाल दिया जाता है। नवाज शरीफ साहब का भी हमने हालात देखे, मरियम साहिबा के भी हालात देखे। सियासत पे बात करना चाहती हैं या मुल्की रियासत पे बात करना चाहती हैं? दहशतगर्दी को सियासत से ना जोड़ें। जिस जमात ने
दहशत गर्दों को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया है ना, वो जमान पार्क हो, वो बनी गाला हो, उसमें दहशतगर्द खड़े होते थे। एक वक्त वो था जो पाकिस्तान का अपना मोस्ट वांटेड पर्सन था ना, वो सामने आके खड़ा हो जाता था उस वक्त के वजीर आजम के, जिसका नाम नवाज शरीफ था, उसका नाम था रियाज बसरा, ठीक है, कलदम तंजीम थी। ये कभी इस पे सर्च भी कीजिएगा। मैं दावत देता हूँ आप जितने जैसे यंग लोग हैं ना, उनको कि कुछ तारीख से पढ़ना भी सीखिए, सिर्फ रटी रटाई तोता कहानियाँ ना चलाएं, हिस्ट्री भी आपको पता होनी चाहिए, तारीख भी पता होनी चाहिए। देखें, बात यह है कि वो दहशतगर्द आबाद किए गए। अब ज़रा दहशतगर्दी का लिंक चेक कीजिएगा। हमारे आर्मी चीफ जाते हैं बरतानिया, लंदन में पीटीआई उनके खिलाफ मुजाहरा करती है। वो मुजाहरे जो पहले हज़ारों की तादाद में हुआ करते थे, हज़ारों मुजाहिरीन आते थे और जिनसे नची भी जा रहे होंगे सन, लेकिन अब क्या हुआ, 13 बंदे 3 बच्चे, सिर्फ वो आए। अब जो बंदा साथ लेके आया ना 35 बंदों को, उसका नाम पता क्या है? मैं बताऊं, अब वो दहशतगर्दी का लिंक आपके दिमाग में आ जाएगा। वो खुद साख्ता आर्मी चीफ था अफगानिस्तान का, अपने वालों कि मैं आर्मी चीफ हूँ, उसका नाम है जनरल मुबीन। वो जनरल मुबीन 35 बंदे अपने साथ लेके आया अफगानिस्तान से जिनका ताल्लुक था, और तब जाके इकामल लोग हुए और मुजाहरा कर रहे थे आर्मी चीफ की आमद पे। हमारा आर्मी चीफ बरतानिया गया हुआ है, इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं, एक्सरसाइजेज हैं और सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है उसकी। तब असल में जान इनकी निकली, जो मैंने पहले कहा, जब वो सिक्योरिटी एडवाइज़र से मिलते हैं, सेक्रेटरी डिफेंस से मिलते हैं, और ये एक हट के चीज़ थी, ये अहमियत की हामिल चीज़ थी। और मुजाहरा करने के लिए 35 बंदे कौन लेके आ रहा है? अफ़गानिस्तान से जो भागा था उसकी मौलवी हैबतुल्लाह से लड़ाई शुरू हो गई और उसको कैसे जाना पड़ गया। एक हमारा वो गीला तीतर भी भागा है ना, आजकल लंदन पहुंचा हुआ है। कैसे भागा? ये जनरल मुबीन नामी बंदा जो खुद साख्ता आर्मी चीफ है अफगानिस्तान का, ये काबुल से दिल्ली पहुंचता है और दिल्ली से लंदन पहुंच जाता है और वहां जाके असाइलम ले लेता है, पनाह की दरख्वास्त दे देता है। उसने ये मुजाहरा करवाया बरतानिया के अंदर। अब अगला सवाल आप करें या मैं नहीं। इसकी लिंक दे दूं आपको? एग्जैक्टली सर, नेक्स्ट क्वेश्चन की जानी बढ़ेंगे कि डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की लम्स आमद हुई है, उसके बाद हम देखते हैं कि सोशल मीडिया पे एक तूफान बर्पा हो जाता है। व्हाट्स योर टेक कि क्या कितनी हकीकत है इसमें? देखिए, हकीकत तो ये है कि 30 से 32-35 बच्चे बच्चियां थे जी, जिन्होंने नारे लगाए, जिन्होंने वहाँ वो खड़े हो के जाने के बाद जो मुझे पता चला है, उधर ये कहा जा रहा है कि आने पे ऐसा एहतजाज हुआ कि लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी DG ISPR वो 35 बच्चे लेके नाच गए। ऐसा नहीं हुआ। प्ले कार्ड्स तो नहीं थे, नारे थे। वो भी किसी ने अपने ये मोबाइल, आजकल ये चलते फिरते एटम बम है ना, वो उससे किसी ने बनाई, और फेक न्यूज़ में मैं आता हूँ बाद में, पहले मैं वाकया बयान करता हूँ आपको। उसमें ये इंटरेक्शन होना भी चाहिए ताकि वो जो मजमूम प्रोपेगेंडा है डीप फेक न्यूज़ चलाने का और बैरून मुल्क बैठ के पाकिस्तान के जो हसास इश्यूज़ हैं उस पर तबसरे करने का, ये यूट्यूबर बन के और उससे पैसे कमाने का, डॉलर की जनकार पे रक्स करने का और धमाल डालने का, ये सारा जो मामला है ना, ये उसका एक चीज़ हुई, मेरी जो इत्तलात है वो हुई। लेकिन 8,000 बच्चा और बच्चे पढ़ते हैं वहाँ पे। अब अलमिया देखें, तनज़ली देखें PTI की, कि जो बैरून मुल्क हज़ारों लोग होते थे वो 13 लोग और 3 बच्चे और 35 पालो दहशत गर्दान थे, तो 51 होते हैं जाके लंदन के अंदर। इधर भी देख लीजिए कि वही लम्स जिसमें माशाअल्लाह आजकल के जो बच्चे हैं और जिन जो उस मरहले में पैदाइश के मरहले में शामिल हुए, अरवाह से इंसानों की शक्ल में आना शुरू हुए, जिनकी माएँ उस वक्त हैंडसम को एक बहुत खूबसूरत नौजवान समझती थीं, और उसने आके ऐसे दाव और फरेब दिए कि मैं ये कर दूंगा, मैं यूँ कर दूंगा, पाकिस्तान में देखना होता क्या है। वो जो ख़वातीन तब माएँ बनना शुरू ना, शादियाँ हुई, तो फिर बच्चे जो आना शुरू हुए ना, वो पैदाइशी दौले शाह के चूहे आ रहे हैं। उसकी वजह कि वो रिसर्च ही नहीं कर रहे, वो सर्च ही नहीं कर रहे। और हमारे यहाँ तो रिसर्च हो ही नहीं रही, बस सर्च होता है। रिसर्च कोई नहीं, रिसर्च किसे कहते हैं और सर्च किसे कहते हैं, ये आइंदा चल के इस पे भी बात करेंगे। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तमाम तर फैक्ट्स हर एक के लिए ज़रूरी है। मरते दम तक मुझे तालिब इल्म होना चाहिए। लिहाजा जब मैं अल्लामा बन जाऊँगा ना, तो बस मेरे तो ज़्यादा कोई नहीं जानता। आप कभी भी परफेक्ट नहीं होते, लेकिन सारी क्वेश्चन के अवाम और फौज में काफ़ी गैप आ चुका है।
نہیں کافی کتنا گیپ ہے جتنا میرا آپ کا گیپ اتنا آ چکا ہے یا اس سے زیادہ ہے؟ نہیں اتنا ہی کہہ لیجیے. اچھا وہ گیپ کی وجہ میں آپ کو بتاؤں. جب ہم یہ کہیں گے کہ میرے خلاف فوج ہے, فوج نے مجھے نکلوایا, اپنے کرتوت کوئی نہیں دیکھ رہا, نکلوایا فوج نے. اب مجھے بتا دیں کہ وہ جو یہی چیز میں اسی پہ آنا چاہ رہا ہوں. اس کے ذریعے جتنے آپ بھیجیں گے نا, اور میں چونکہ میں سمجھتا ہوں اور میں مولانا فضل الرحمان کا اس حد تک تو قائل ہوں کہ وہ صحیح کہا کرتے تھے کہ اسرائیلی اور یہودی ایجنٹ کیا ہوتے ہیں اور کیسے ہوتے ہیں. میں تو اس کو اپنے ملک سے محبت, اور میں ایک بات پہلے بھی کہہ دوں, میں یہاں پہ بھی کہہ چکا ہوں, میں ہر جگہ پہ کہتا ہوں, میں خود بیرون ملک سے نیشنلٹی مجھے مل رہی تھی جب میں نے اوتھ یہ چیک کیا کہ مجھے اوتھ کیا دینا پڑے گا. اس پہ یہ لکھا ہوا تھا کہ اگر یہ چوزن کنٹری کل کو میری مدر لینڈ پہ حملہ کرتی ہے تو مجھے اس کا ساتھ دینا, میں حلف دیتا ہوں. میں نے خدا کی قسم پھاڑ کے پھینکا, اے پیاز میں اگلا آنا میں ایسا حلف نوں, مجھے نہیں ایسا حلف چاہیے. لہٰذا میں پاکستان واپس آیا ہوں. اوکھے حالات بھی میں نے دیکھے پی ٹی آئی کے دور میں, حالانکہ میں نے انہیں کچھ نہیں کہا تھا, انہیں یہی کہا تھا ریاست مدینہ کا مقصد اور مطلب کیا ہوتا ہے. ایک دفعہ سمجھا دیا تھا, ان کو سمجھ آئی کہ نہیں شاید یہ ہمارا مخالف ہے, میں کہا معاف کر دو, جاؤ. رسک بھی چھینا گیا میرے ساتھ جو ہوا, میں اس کی طرف اپنی ذات کی طرف میں جانا نہیں چاہ رہا. لیکن دوسری طرف جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب آپ باہر بیٹھ کے حلف دے چکے ہیں ان ممالک کے, اور اس کے بعد آپ مامے بن جائیں پاکستان کے, نہیں, یا تو وہ حلف نہ دو, مت کہو کہ یہ میرا ملک اگر پاکستان پہ حملہ کرے گا جس میں میں رہائش اختیار کر رہا ہوں اور میں اس کا ساتھ دوں گا, تو پھر پاکستان کی حب الوطنی کتھوں آ گئی؟ یہ دو نمبریاں نہیں ہیں. یہ کیا وہ ڈول نیشنلٹی کے ساتھ ساتھ ڈول فیس والا کام نہیں ہے. یہ ہے میرا نقطہ یہ ہے جس پہ میں گفتگو کرتا ہوں. لہٰذا یہ جو ہوا لمس کے اندر جو آپ نے بات کی, واپس ادھر ہی آ جاتے ہیں. لمس کے اندر یہ ہوا کہ 8,000 بچہ, اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ وہ مائیں جو 25 سال پہلے جن کی شادیاں ہوئیں اور تب وہ ایک تھیں کہ آیا ہے سیتا وائٹ کا ٹیرین کا ابا جو ہے تو پیارا نا اور پسند ہمیں بہت ہے اور وہ جو کہے گا وہی کرنا ہے, تو پھر وہی اسی عمر کے بچے ہی پڑھ رہے ہیں نا لمز میں, کوئی 18 سال کا, 17 کا, 20 کا, 22 کا. اب 8,000 بچوں میں سے اگر میں کہتا ہوں 35-40 بھی آ کے کھڑے ہو گئے ہیں, کیونکہ انہیں اس چیز کا نہیں پتا کہ فوج کے, انہیں یہ احساس نہیں ہے فوج کی. آپ جو دوریوں کی بات کریں اب ذرا اس کی طرف بھی آ جاتا ہوں میں. دوریاں اس لیے کہ جب آپ یہ ثابت کریں گے کہ شہداء کے جو مجسمے ہیں وہ گرانے چاہیے, جب آپ یہ شو کریں گے کہ اگر کوئی انسیڈنٹ ہو گیا کسی جگہ پہ اور فوجی شہید ہو گئے, افسر بھی اور جوان بھی, تو آپ تمسخر اڑائیں گے, مذاق بنائیں گے, تو پھر کئی بچے ایسے ہیں جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ تو مان لیں گے نا سچ کہ فوج بڑی پیڑی ہے. آج تک آپ اسلام آباد میں ہی رہتے ہیں نا, جی بالکل, آپ کو کسی فوجی نے بدتمیزی کی آپ سے؟ نہیں بالکل نہیں. آپ کے گھر پہ حملہ کیا کسی نے؟ بالکل نہیں. آپ کے والدین کو کسی نے برا بلا کہا؟ نہیں. تو پھر فوج در کی مسئلہ ہے. میں یہ جان بوجھ کے سوال آپ سے الٹے کر رہا ہوں کہ پھر اس طرح آ جاتی ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ اس میں آپ نے پڑھا اور ٹویٹ دیکھا ایک ایسے بندے کا جو خود جیل میں اور اس کے نام سے ٹویٹس ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خود تو نہیں کر رہا. فساد کی جڑ جو ہے وہ یہ ہے, یہ بھی ہے, اور جس کے ٹویٹس ہو رہے ہیں بھائی ایک بندہ جیل میں ہے, مجھے آپ یہاں قید کر دیں, ساری چیزیں مجھ سے لے لیں, اور میں صرف 2 ہی رونے ڈالوں, مجھے دیسی مرغی نہیں مل رہی, مجھے مچھلی نہیں مل رہی, تو یہ تو کسی اور کے پاس ہے نا, میں تو جیل میں ہوں. ٹویٹس کون کر رہا ہے اس سے؟ کون کر رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا سوال. جیل میں تو میں تو جیل سے نہیں کر پا رہا, لہٰذا میں آنا اس طرف ہی چاہتا ہوں کہ اس کا تو جو ہم نے استعمال ہے وہ ہم انسان ہیں, ہمیں اللہ نے اشرف المخلوقات میں سے پیدا کیا ہے. روٹی کو چوچی آپ بھی نہیں کہتی, میں بھی نہیں کہتا, جاتے گھر ہی ہیں اپنے, ادھر کسی کے گھر نہیں مڑ دے. لیکن جب ایسی باتیں ہوتی ہیں تو پھر ہم سوچنے لگ جاتے ہیں کہ یہ کیوں فاصلے اس لیے ہیں. حضرت عمران خان ولد اکرام اللہ خان نیازی, ان کے الفاظ میں کہ جب کسی بھی ریاست کو کمزور کرنا ہوتا ہے, جب کسی بھی ملک کو توڑنا ہوتا ہے, تو پھر اس کی فوج کے خلاف نفرت پھیلائی جاتی ہے. یہ الفاظ ہیں عمران خان کے, میرے نہیں ہیں. چونکہ انہیں پتہ ہے اور اب وہ خود توڑنا چاہ رہے ہیں تو وہ تو نفرت پھیلائیں گے. ٹویٹس اگر کوئی اور ان کے نام سے کرے, ان کا اکاؤنٹ تو چلنا ہی نہیں چاہیے, وہ وہیں پہ ساکت ہو جانا چاہیے, جامد ہو جانا چاہیے, رک جانا چاہیے. لیکن اس سے پھر یہ باتیں, خط کی بات, ادھر دی گل تو ادھر دی گل, میں ادھر نہیں جانا چاہتا. لمس پہ اینڈ کرتے ہیں, وہ کافی ٹائم ہو گیا, لمس پہ آ جاتے ہیں. اس تعلیمی ادارے کی تو مشہوری یہ ہے کہ مادر پدر آزاد,
گزشتہ ہم نے دیکھا عورت مارچ ہو یا دیگر مارچز ہوں اور اس پہ ہم نے بچے بچیوں کو، میں خدا کی قسم اس دن حیران رہ گیا جب وہ نیا چلا، بچے بچیوں کے نا جلوس چلنے شروع ہوئے. میں لاہور میں کھڑا تھا مال روڈ پہ اور جا تو میں کسی کام سے رہا تھا، ٹریفک بلاک تھی کہ ریلی آ رہی تھی. اب اس میں نعرے کیا لگ رہے ہیں بھئی؟ نعرے آپ آزادی کو تو لیں اگر آپ کو محکوم بنایا گیا ہے، اگر آپ کو، اب یہ کیا ہے، ہم ٹیچر سے مانگیں آزادی، استاد سے مانگیں، یار کیڑی آزادی ہے، کس قسم کی؟ آپ سن لیجیے گا، نکلوا لیجیے گا، ٹھیک ہے. لہذا وہ جو تفلیح پہ ساتھ نہیں ردم کے ساتھ نعرے لگتے، وہ اتنی اونچی لگ رہے ہیں. میں کوئی استاد تو بھی آزادی، ٹیچر تو بھی آزادی، کل کو باپ سے بھی تقریباً ہی آزاد ہیں، وہ ماں سے بھی آزادی. تو چاہتے کیا ہیں؟ اتنی مادر پدر آزادی نہیں ہے. تو اگر ان میں سے ایسے فیملیز یا ایسے بچوں میں سے 35 بندے آ گئے تو میرا خیال ہے تنزلی پی ٹی آئی کی ثابت ہو رہی ہے فوج اور عوام کے درمیان فاصلے نہیں بڑھ رہے، بلکہ جو بڑھ چکے تھے وہ تھوڑے تھوڑے واپس اس لیے آ رہے ہیں کہ جب آپ بھی دیکھیں گی نا دل پہ ہاتھ. عمران خان صاحب نے 3 خط تو لکھ دیے ہیں کہ عوام میں اور جو فوج میں جو فاصلے ہیں اس کو کم ہونا چاہیے. دیکھیں خط لکھ دیا انہوں نے، فائدہ نہیں نا ان خط کا، جواب نہیں. لکھے کدھر، کس ایڈریس پہ ہیں، کس ایڈریس پہنچے نہیں ہے نا، کہاں کوئی وہ کس آفس ہو الوے والے کو بھیج دیے ہیں بھائی. بات سنیں کس کو بھیجیں. ایک بات. دوسری بات مجھے یہ بتائیں، انہوں نے ان کا کہنا ہے 3 خط لکھے، انہوں نے ایک ہی جواب دے دیا، جواب ہے. اور خان صاحب کو تو پتہ ہی ہے کہ 3 دفعہ اکٹھی چیزیں ملنے سے کیا ہو جاتا ہے، پھر وہ ایکس ہو جاتی ہیں. لہٰذا انہوں نے تو کہہ دیا کہ آئے گا تو پرائم منسٹر کو دے دوں گا. جانا وہیں پڑے گا جہاں پہ بیٹھ کے دوبارہ اٹھ کے باہر آ گئے تھے. اور میں ایک بات آخری اپنے والوں یہ میں کر دوں کہ اس کے ساتھ دیکھیے، وہ امریکہ جس نے ان کی حکومت ختم کروائی، ایبسلیوٹلی ناٹ. گاڑیوں کے پیچھے شکر ہے یہاں ہمارے ہاں ابھی تھوڑے سے کپڑے پورے پہنتے ہیں مرد بھی اور عورتیں بھی، ورنہ ان کی گردنوں پہ ٹیٹوز بنے ہونے تھے ایبسلیوٹلی ناٹ کے. کیونکہ جدھر ہم جا رہے ہیں جا تو اس طرف ہی رہے ہیں نا. ان کی اچھائیاں نہیں لیتے، برائیاں ہم فٹافٹ دوسری اقوام کی لینا شروع ہو جاتے ہیں. لہٰذا اس امریکہ کی لابنگ فرمز ہائر کی جاتی ہیں، وہ لابنگ فرمز جو اسرائیل کی زیادتیاں، قتل عام، غزہ کی اینٹ سے اینٹ، کھنڈرات میں تبدیل کرنا، وہ لابنگ فرم جو اسرائیل کے لیے فضا ہموار کرتی ہیں کہ یہ ٹھیک کر رہا ہے، وہی لابنگ فرمز پی ٹی آئی یو ایس اے انک کیلیفورنیا کا ایڈریس، ان کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے، لکھا جاتا ہے، سائن ہوتے ہیں. اور کیا کہا جاتا ہے؟ ان کو پیسے دیے جاتے ہیں کہ آپ ہمارے حق میں امریکہ میں لابنگ کریں گے، اور ساتھ اگلا حصہ کہ پی ٹی آئی پاکستان کے اندر امریکی مفادات کا تحفظ کرے گی. ایبسولوٹلی ناٹ تے وڑ گیا نا شیر افضل مرود کے مطابق، وہ بیانیہ تو وڑ گیا. ٹھیک ہے، اب آگے چلیے. اب عارف علوی صاحب گئے ہوئے تھے امریکہ، کیسا فیک نیوز کیسی چلتی ہے کہ وہ ایک فاکس نیوز ہے، جس طرح یہاں 24 ہے، پھر سٹی 42 ہے، محسن نقوی صاحب کے ادارے ہیں نا. اسی طرح فاکس نیوز نو ڈاؤٹ اس کا نام ہے. امریکہ کے اندر تو بہت سارے ہیں، ہمیں جو پسند آتے ہیں ہم فٹافٹ بین الاقوامی ادارے نے یہ کہہ دیا ہم فٹافٹ کر لیتے ہیں. وہاں پہ بہت ادارے ہیں، ہر شہر میں ایک نیا چینل ہے، بلکہ کئی چینلز ہیں. عارف علوی صاحب کا فاکس 2 وہ جو شاید صرف سوشل میڈیا پہ ہی ہے، اس پہ جا کے جو علوی صاحب نے فرمایا ہے، یار ایک بندہ صدر مملکت رہ چکا ہو، ایک بندہ پرائم منسٹر رہ چکا ہو، حلف بھی 2 اٹھائیں، 3 اٹھائیں. میرا تو پیدائشی حلف ہے اس ملک سے، میں اس کے لیے قربان ہونے کو تیار ہوں. میں روزانہ شہادت کی دعا کر کے نکلتا ہوں، آج بھی مارنے کے لیے نہیں. میں ناحق مارا جو مرنا تو ہے، لیکن جو بندے عہدے لیتے ہوئے ایم این اے بنا، عمران نیازی بھی ایم این اے بنا، عارف علوی بھی ایم این اے بنا، انہوں نے حلف اٹھایا تھا کہ میں بطور رکن قومی اسمبلی ملک کا وفادار رہوں گا. پھر جب پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کے طور پہ آپ حلف اٹھا لیتے ہیں، اور اس میں بھی آپ کیا کہتے ہیں کہ میں راز بھی رکھوں گا، ٹھیک ہے. لیکن اگر راز نہیں رکھ رہا کوئی، عارف علوی نے تو انتظار بھی نہیں کیا صدر سے اترنے کا کہ یار سال صبر ہی کر لے، آئین میں لکھا ہوا ہے کہ سیاست نہیں کرو گے، لیکن یہاں تو سیاست سے خباثت تک معاملہ چلا گیا. لہٰذا وہ باتیں کرنا جو پاکستان کی اور اسٹیٹ کے خلاف ہوں. وہ قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر ہوتا تھا، وہ کیا بکواسات کر رہا ہے بیرون ملک کھڑے ہو کے.
میں چند باتیں نیکسٹ آپ سے کروں گا کہ میں نے بیرون ملک کیا کیا اور جنہوں نے حلف زیادہ اٹھائے ہوئے تھے انہوں نے کیا کیا. بہرحال قصہ مختصر آخری جملہ کہ لام سے لندن تھا, وہاں پہ پسپائی ہوئی پی ٹی آئی کو, پھر لام سے لاہور آ گئے, وہاں پہ بھی ناکامی ہوئی. یہ پی ٹی آئی کی تنزلی ہے, فوج کی نہیں ہے. بہت شکریہ جواد فیضی صاحب, آپ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے. دیجیے آغاز یاسین کو اجازت, خدا حافظ.